अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यास्मीन तैयबी आपकी खिदमत में हाज़िर है, कुछ नई मालूमात के साथ इमिग्रेशन के हवाले से। जैसा कि आप सबको इल्म है कि इमिग्रेशन मिनिस्टर शान फ्रेज़र साहब ऑलमोस्ट एवरी अदर डे एक नया ऐलान करते हैं इमिग्रेशन के हवाले से, नए प्रोग्राम के अनाउंसमेंट भी होती है। तो अभी ताज़ा तरीन जो उन्होंने अनाउंसमेंट की है, एक तो वो है कि उन्होंने कैटेगरी बेस्ड स्किल वर्कर प्रोग्राम जो है उसमें ड्रॉज होंगी, कुरानंदाजी होगी ऑक्यूपेशंस के हिसाब से और उन ऑक्यूपेशन की जिनको कनाडा की सख्त ज़रूरत है और मोस्टली इसमें जो ऑक्यूपेशंस या पेशे हैं वो हैं हेल्थ रिलेटेड यानी पर्सनल सपोर्ट वर्कर्स, नर्सेस, डेंटिस्ट वगैरह वगैरह। इसके अलावा कंस्ट्रक्शन की फील्ड में और हैवी ड्यूटी मैकेनिक्स व्हाट नॉट। तो ये कैटेगरी जो अभी तक तो इनका सिर्फ ऐलान हुआ है, लेकिन कुरानंदाजी में अभी ऐसा नहीं हुआ है और इसकी तफसील भी बहुत ज़्यादा सामने नहीं आई है कि किस तरह से ये करेंगे। क्या अलग से होगा इनका ड्रॉ या कुरानंदाजी या स्किल वर्कर के साथ ही होगा? अगर होगा तो उनके मज़ीद उनकी रिक्वायरमेंट्स क्या होगी? क्या अंग्रेज़ी का जो मयार है उतना ही होगा या कम होगा? तो अब ये डिटेल्स अभी आनी बाकी हैं जो इंशाअल्लाह ताला जैसे हमारे पास पहुँचती हैं तो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी और जो चीदा-चीदा जो ऑक्यूपेशन है, उनके बारे में हर सेशन में आपको कोशिश करूँगी कि आपके जो रिश्तेदार ओवरसीज़ हैं, चाहे वो इंडिया, पाकिस्तान, मिडल ईस्ट, कहीं पर भी हैं, पाकिस्तानी माशाल्लाह हर जगह मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह, यूएस भी। तो उनके पेशों के हिसाब से फिर जो कुरानंदाज़ी की डिटेल्स होंगी, मैं ज़रूर आपके साथ शेयर करूँगी इंशाअल्लाह। ये आने वाले सेशन में होगा, अभी मेरे पास वो मालूमात नहीं है क्योंकि जो ऐलान है, अभी सिर्फ़ ये ऐलान है, ठीक है? दूसरी बात की जानिब मैं लेके चलती हूँ आपको स्पाउसल स्पॉन्सरशिप जो कि मेरा फ़ेवरेट तरीन टॉपिक है और मेरी हालाँकि लोग इसको कहते हैं लो हैंगिंग फ्रूट यानी कि ये तो बस ऐसा ही है कि आपने हाथ बढ़ाया और या आपने फल तोड़ लिया। गो कि ऐसा नहीं है, जब से हर चीज़ ऑनलाइन हुई है लोगों को काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। जो बच्चे माशाल्लाह से टेक्नोलॉजी में बहुत ही फ़ास्ट हैं और जिनको टेक्नोलॉजी की सही लाइक नॉलेज है और उनको तजुर्बा है, उनके लिए हो सकता है इतना मसला ना हो और अगर जैसे किसी की पहली शादी है स्ट्रेट फॉरवर्ड केस है, हो सकता है उनको कोई मसला ना दरपेश हो। लेकिन ये जो ऑनलाइन पोर्टल्स हैं, यकीन करें इनमें कभी-कभार इवन जो उलझने और रुकावटें आती हैं उससे हम लोग भी परेशान हो जाते हैं जो कि इतने सालों से ये काम कर रहे हैं। तो मेरे ऑफिस में स्पाउसल स्पॉन्सरशिप के हवाले से हर तरह की सहूलियात और सर्विसेज मौजूद हैं। कुछ ऐसे भी हैं कि जो खुद से करना चाहते हैं लेकिन उनको गाइडेंस चाहिए, तो वो भी मैं फराहम करती हूँ। कुछ ऐसे हैं कि जिन्होंने कहा हमने पूरा काम कर लिया है, आप रिव्यू कर लें, तो उसके भी हमारे पास इस तरह की सहूलियत मौजूद है कि हम इवन ज़ूम पर भी आपकी पूरी एप्लीकेशन आपके साथ रिव्यू कर सकते हैं ताकि जब आप सबमिट का बटन दबाएँ तो आपको तसल्ली हो कि आपने तमाम डॉक्यूमेंट्स, तमाम फॉर्म्स, तस्वीरें और जो निकाहनामा अगर निकाहनामा है तो उसका तर्जुमा या बर्थ सर्टिफिकेट है तो उसका तर्जुमा और आपका अपना जो भी एक नैरेटिव है या स्टोरी है तस्वीरों के साथ, जो मैं अक्सर अपने केसेस में लगाती हूँ, वो आपने सही से किया है कि नहीं? ऐसा तो नहीं है कि कहीं पर आपने कोई चीज़ मिस कर दी है जिसकी वज़ह से आपकी एप्लीकेशन में ताख़ीर हो। तो उस सिलसिले में आप मुझसे डेफ़िनेटली राब्ता कायम कर सकते हैं और अगर आपको फुल फ्लेज सर्विस चाहिए डेफ़िनेटली वो तो है ही अवेलेबल और मैं 28 प्लस इयर्स से माशाल्लाह ये काम करती आ रही हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह फुल फ्लेज तो सर्विसेज़ मेरे पास मौजूद हैं ही। तो उसका आपको मसला नहीं होगा। एक और बात स्पाउसल स्पॉन्सरशिप के हवाले से मैं ये कहना चाहूँगी कि मिनिस्टर ने अभी रिसेंटली एक और ऐलान किया है। वो ऐलान ये है कि जिन-जिन लोगों की एप्लीकेशंस ओवरसीज़ फैमिली क्लास में स्पाउसल या कॉमन लॉ के तौर पर जिन्होंने अप्लाई किया हुआ है, चाहे उन्होंने खुद से किया हुआ है या नहीं तो किसी लॉयर या आरसीआईसी यानी कि जो भी कंसल्टेंट हैं रजिस्टर्ड सीआईसीसी के उनके हवाले से करवाया है। तो अगर उनकी एप्लीकेशन
آپ کی آلریڈی سبمٹ ہو چکی ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا ہسبینڈ یا وائف ان کے لیے وزٹر ویزا کی اپلیکیشن داخل کی جائے تو یہ اب ممکن ہو گیا ہے. لیکن ابھی کیونکہ یہ اعلان ہے اور کچھ لوگوں نے اعلان سے پہلے کیا تھا اور کچھ نے ابھی اعلان کے بعد بھی میرے کچھ کولیگز نے کیا ہے, کچھ کے اپروو ہوئے, کچھ کے نہیں اپروو بھی ہوئے ہیں. تو یہ میں انتظار کر رہی ہوں کہ جب ان کی طرف سے کوئی شارٹ لائحہ عمل اس سلسلے میں آئے گا کہ جی ہاں آپ کا اکنالجمنٹ آ گیا ہے, آپ کا AOR یعنی اکنالجمنٹ آف ریسیٹ یہاں سے آپ کو مل گئی ہے اپلیکیشن سبمٹ کرنے کے بعد, اور فائل نمبر آ گیا ہے, چاہے وہ F نمبر ہو چاہے وہ UCI نمبر ہو, وہ دونوں نمبر اگر آ گئے ہیں تو اس کے بعد آپ اپلائی کیجئے وزٹر ویزا کا. اور شرط یہی ہے کہ جو بھی آپ کا شوہر یا بیوی ہے وہ ایک شارٹ وزٹ کے بعد واپس چلے جائیں گے, ان کا مستقل قیام کا ارادہ نہیں ہوگا. تو جب تک کہ یہ میرے پاس معلومات مکمل طور پر ایک سمجھ لیں کہ ویریفیکیشن کے ساتھ, تصدیق کے ساتھ کہ ہاں میں اپنے جو میرے کلائنٹس ہیں میرے پاس ان کے فون آ رہے ہیں کہ یہ تو اعلان کر دیا, میں نے کہا دیکھیے اعلان کر دیا ہے فور شور, میں آپ کہیں تو میں کل داخل کر دوں, لیکن ابھی میرے پاس کوئی ایسی شارٹ ایک طرح سے تصدیق نہیں ہوئی ہے کہ ہر بندے کا جس کی بھی فیملی کلاس اپلیکیشن سسٹم میں موجود ہے اس کا بغیر کسی اس کے پرابلم کے TRV یا ٹیمپرری ویزا ایشو ہو جائے گا. تو میں اپنے کلائنٹ سے اس چیز کے پیسے لوں, کام کروں, اور پتہ چلا کہ پھر سے منع ہو جائے تو ظاہر ہے وہ نہ میرے لیے اچھا نہ میرے کلائنٹس کے لیے. تو ابھی میں 1-2 ہفتے انتظار کر رہی ہوں, انشاءاللہ اگر کوئی اور تصدیق والی بات نظر آئی تو میں ضرور آپ لوگوں سے یہ کہوں گی کہ ضرور جن لوگوں کے کیسز ہیں آپ اپلائی کر کے دیکھ لیں. اگر آپ خود سے اپلائی کر رہے ہیں پھر تو ظاہر ہے کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, صرف 185 کا آپ کا خرچہ ہے. لیکن اگر آپ کسی پروفیشنل سے کروائیں گے تو ظاہر ہے آپ کو جو پروفیشنل فیس دینی پڑے گی وہ اس کا آپ کو ضرور نقصان ہوگا, خدا نخواستہ آپ کا کیس نامنظور ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ 2-3 چیزیں میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا چاہ رہی تھی, آپ کو معلومات دینا چاہ رہی تھی. اس کے علاوہ میں سرٹیفائیڈ ٹرانسلیٹر ہوں, کورٹ انٹرپریٹر بھی ہوں. تو آپ کے پاس اگر کسی بھی طرح کے کوئی دستاویزات ہیں جن کو کہ ATIO سرٹیفائیڈ ٹرانسلیٹر کی جن ڈاکیومنٹس کو, یہ دستاویزات کو ان کے ترجمے کی ضرورت ہے تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. میں ایسوسیشن آف ٹرانسلیٹرز اینڈ انٹرپریٹرز آف انٹیریو اور اسٹیبک سوسائٹی آف ٹرانسلیٹرز اینڈ انٹرپریٹرز آف برٹش کولمبیا دونوں سے میں مستند ہوں, سرٹیفائیڈ ہوں. خاص طور پر جو آج کل پاسپورٹ کی درخواستیں ہیں ان میں ایک فارم آتا ہے جس میں آپ کو اس بات کی تصدیق کرنی ہوتی ہے کہ یہ آپ کا جو ترجمہ ہے آپ کے ڈاکیومنٹس کا, چاہے وہ برتھ سرٹیفکیٹ ہو, چاہے وہ میرج سرٹیفکیٹ ہو یا اور دوسرا کوئی بھی ڈاکیومنٹ ہو, وہ کسی سرٹیفائیڈ نے کیا ہے. تو اس کے لیے آپ مجھ سے بے شک رابطہ قائم کر سکتے ہیں. اور چیک, اور ویسے بھی ہر طرح کے ڈاکیومنٹس کا میں ترجمہ کرتی ہوں, چاہے وہ ریفیوجی کیس سے ریلیٹڈ ہو, چاہے ریفیوجی نیریٹو ہو, یا ان کے کوئی پاکستان کے پولیس کے ڈاکیومنٹس ہوں, یا زمین جائیداد وغیرہ کے جو بھی ڈاکیومنٹس وغیرہ ہوں, ان سب کا مستند ترجمہ ہمارے آفس میں کیا جاتا ہے. تو آپ چاہیں تو مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں میری ای میل کے ذریعے info@canimsolutions.ca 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 اور میری ویب سائٹ ہے canimsolutions.ca canimsolutions.ca. امید ہے آپ کو آج کی معلوماتی بات چیت پسند آئی ہوگی اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے پھر اگلے سیشن میں ضرور ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا, اور اگر آپ کو جو بھی میری سروسز ہیں ان کے حوالے سے اگر رابطہ کرنا ہے ضرور مجھ سے رابطہ کیجیے گا, انشاءاللہ پھر بات ہوگی. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.